Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to the official YouTube channel of Innovative Academy. Dear students, this is the lecture number 2 of class 10th subject English. ये जो हमारा लेक्चर है इसके अंदर हम इंशाल्लाह यूनिट नंबर 1 को वाइंड अप करने की कोशिश करेंगे जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में था, एन एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो पैराग्राफ नंबर 4 से अब हमारी बात स्टार्ट होनी थी कि ड्यूरिंग द sermon an Ansari, seeing some men from the tribe of Banu Talba sitting there, stood up and pointed towards them and said, O Messenger of Allah, their ancestors killed a member of our family. अब ड्यूरिंग द sermon, खुतबे के दौरान, एन अंसारी एंड सम मैन फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु तालबा, तो खुतबे के दौरान एक अंसारी कबीला बनु सालबा के चंद आदमी वहाँ बैठे हुए थे, वो उठ खड़े हुए, ठीक है, और उन्होंने उनकी तरफ देख के इशारा किया या अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, इनके आबाओ अजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक फ़र्द का कत्ल कर दिया था। We appeal to you to get one of them hanged in exchange for that. The Holy Prophet ﷺ replied, the revenge of the father cannot be taken on his son. अब उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि इसके बदले में इनके किसी एक बंदे को फांसी लगवा दें। तो हमारे पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बाप का बदला उसके बेटे से नहीं लिया जा सकता। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि आजकल की हमारी सोसाइटी के अंदर भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा पैराग्राफ नंबर 5 है कि द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सो वेल नोन फॉर हिज जस्टिस दैट इवन द ज्यूज हु वर देयर बिटर एनिमीज brought their suits to him and decided cases in accordance with the Jewish law. अब हमारे जो पाक पैगंबर हैं द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सो वेल नोन, वो इतना अच्छा जाने जाते थे फॉर हिज जस्टिस, अपने इंसाफ के लिए, दैट इवन द ज्यूज़ के जो यहूदी भी थे, हु वर हिज बिटर एनिमीज, जो कि उनके बहुत सख्त दुश्मन थे, ब्रॉड देयर सूट्स टू हिम, वो अपने मसले आप वसल्लम के पास लेके आते थे, एंड डिसाइडेड केसेस, और अपने मसलों का फ़ैसला करवाते थे इन अकॉर्डेंस विद द जूइश लॉ, जो यहूदियों के कानून था उसके मुताबिक। तो पाक पैगंबर अपने इंसाफ के लिए इस कदर मशहूर थे कि यहूदी भी, जो कि आपके सख्त दुश्मन थे, आपके पास मुकदमात लाया करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी कानून के मुताबिक उन मुकदमात का फ़ैसला फरमा देते थे। He was strictly followed, he very strictly followed the commandment of Allah. If they come to you, either judge between them or decline to interfere. If you decline, they cannot hurt you in the least. If you judge in equity between them, for God loves those who judge in equity. ठीक है, तो ये कुरान पाक की चैप्टर नंबर 5 आपकी जो आयत है 45, वहाँ से उन्होंने इसको अखज़ किया हुआ है। तो आपको कह रहा है कि आप वसल्लम जो थे, ही वेरी स्ट्रिक्टली फॉलोड द कमांडमेंट ऑफ अल्लाह, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल फरमाया करते थे। और आगे आयत का तर्जुमा ये बन जाएगा कि अगर वो आप वसल्लम के पास हाजिर हों तो आप वसल्लम उनके दरमियान फ़ैसला फरमा दें, ठीक है, आइदर जज और डिक्लाइन, तो आप उनके दरमियान फ़ैसला फरमा दें या मुदाखलत करने से इनकार फरमा दें। अगर आप इनकार फरमा देंगे तो वो आपको ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, ठीक है। डिक्लाइन का मतलब अगर आप मना फरमा देंगे तो दे कैन नॉट हर्ट यू इन द लीस्ट, वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ैसला फरमाएँ तो उनके दरमियान इखलाकी असूलों पर मबनी इंसाफ के तहत फ़ैसला फरमाएँ, ठीक है। फॉर गॉड लव्स दोज, क्योंकि अल्लाह ताला को उनसे मोहब्बत फरमाता है जो इखलाकी असूलों पर मबनी इंसाफ के तहत फ़ैसला करते हैं। अल्लाह ताला उन लोगों से मोहब्बत करता है। नेक्स्ट हमारा पैराग्राफ है कि जस्टिस डिमांड्स दैट इट शुड बी upheld in all the circumstances even if it goes against one's own self or family relations. अब वो कहता है कि जो इंसाफ है, अपहेल्ड का मतलब है कि उसको कायम रहना चाहिए, ठीक है, कि इंसाफ आपसे ये तकाजा करता है कि तमाम हालात में इसकी बालादस्ती कायम रखी जाए, ठीक है, ख्वाह वो किसी के अपने के ख़िलाफ़ हो या ख़ानदान या रिश्तेदार के ख़िलाफ़ हो, तो आपने उसको फॉलो करना है। ऑल ऑफ हिज लाइफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज अदर पीपल्स अफेयर्स विद जस्टिस एंड टोल्ड हिज कंपेनियंस टू बी जस्ट। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी भर
دوسرے لوگوں کے معاملات انصاف سے فرمائے اور اپنے ساتھیوں اور اصحاب کو بھی منصف یا انصاف پسند بننے کی تلقین فرمائے۔ اٹ از رپورٹڈ، یہ بات لکھی جاتی ہے یا بتائی جاتی ہے، کہ حضرت علی دیٹ Allah's messenger said to him، کہ انہوں نے حضرت علی جو تھے رضی اللہ عنہ، دیٹ Allah's messenger، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا یا فرمایا، when two men come to you for judgment, never decide in favor of one without hearing the arguments of the other. It is most likely that you will know the truth۔ اب یہ بڑی امپورٹنٹ بات تھی کہ حضرت علی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی، تو آپ اب وہ جو لاسٹ ہمارے پیش بات چل رہی تھی، آپ وہاں سے بات کو سٹارٹ کر سکتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ پیغمبر خدا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ کے پاس دو آدمی فیصلے کے لیے آئیں تو کبھی بھی دوسرے کے دلائل سنے بغیر پہلے کے حق میں فیصلہ نہ کریں، اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ آپ سے جان جائیں گے۔ ٹھیک ہے، کہ اگر آپ دونوں باتوں ناٹ گونا گیٹ دا پکچر آف بوتھ سائڈز، اگر آپ دونوں تصویر کا رخ نہیں دیکھیں گے تو آبویسلی اس کے اندر پھر ایشوز کریٹ ہو۔ کہتے ہیں حضرت معاویہ reported at Allah's messenger as saying any ruler who closes his door on the poor, the needy and the destitute, God closes his door on him when he becomes needy and destitute۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے پیغمبر خدا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کوئی حکمران جو غریبوں اور حاجت مندوں اور مسکینوں، ٹھیک ہے، تو یہ تینوں باتیں آپ نے یاد رکھنی، پور، نیڈی اینڈ ڈیسٹیٹیوٹ، غریب لوگ، حاجت مند لوگ اور مسکین لوگ، تو اگر کوئی شخص ان پہ اپنا دروازہ بند کر دے گا تو جب وہ ضرورت مند اور مسکین ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنا دروازہ بند فرما دیں گے۔ اور آبویسلی اسٹوڈنٹس ہم لوگ جانتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ پہ دروازہ بند فرما دیں گے تو آپ کو لائف میں سکسیس کبھی بھی نہیں مل سکتا۔ While Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was on his deathbed, he proclaimed, "If I owed something to anyone, or if I wronged any person, or damaged any person's property or honor, or person my honor and my property are here, he may take revenge for me in this world." There was complete silence. Only one person demanded a few dirhams, which were paid to him۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے، جب وہ، اگر آپ چاہیں تو تھوڑا سا اگر آپ ٹف ورڈ یوز کرنا چاہ رہا ہو تو آپ بستر مرگ کہہ سکتے ہیں۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر مرگ پر تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ اگر میں نے کسی کا کچھ دینا ہے یا میں نے کسی سے ناانصافی کی ہے یا کسی کی جائیداد اور وقار کو نقصان پہنچایا ہے تو میں خود، میرا وقار اور میری جائیداد، ٹھیک ہے، کہ مائی پرسن، میں خود، مائی آنر، میرا وقار یا میری عزت، اینڈ مائی پراپرٹی، اور میری جائیداد، آر ہیئر، وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ ہی مے ٹیک ریونج فار می ان دس ورلڈ، تو وہ اس دنیا میں ہی میرے سے بدلہ لے سکتا ہے یا میرے سے حساب برابر کر سکتا ہے۔ جب آپ نے یہ فرمایا تو مکمل خاموشی چھا گئی، صرف ایک شخص نے چند درہم کا مطالبہ کیا، ٹھیک ہے، جو کہ اس کو اسی ٹائم ادا کر دیے گئے تھے۔ Okay students, now we're moving on to the last paragraph۔ Allah's messenger proved by his own example that no one could be more firm for justice than him, even if he was against his own interest, on the interest of those who were near to him۔ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مثال سے ثابت فرمایا کہ انصاف کے معاملے میں ان سے زیادہ کوئی بھی پختہ عزم یا پکا ارادہ رکھنے والا نہیں ہو سکتا، خواہ وہ آپ کے کسی قریبی اور عزیز دوست یا عزیز کے جو مفاد ہیں یا اس کے فائدے میں اس کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ He decided every case brought to him by friend or foe۔ friend ہوتا ہے آپ کا دوست، foe ہوگا دشمن۔ without fear of favor۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس لائے گئے اپنے دوست یا دشمن کے مقدمے کا فیصلہ بغیر کسی طرفداری یا خوف کے فرمایا کرتے تھے۔ تو a person of such magnitude transcends the barriers of time and space۔ تو ایسا شخص جو ہوتا ہے اس قدر اعلیٰ کردار والا، ٹھیک ہے، وہ جیسی مالک ہوتی ہے، وہ دنیا کی رکاوٹوں سے بلند ہوتا ہے۔ People of all ages can find something in his life to provide them with guidance in their various fields of activity۔ تو ہر عمر کے افراد اپنی سرگرمیوں کے مختلف شعبوں میں رہنمائی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اقدس کے اس پہلو سے واضح طور پر فائدہ اٹھا سکتے ہیں یا فیض یاب ہو سکتے ہیں۔
Okay, students, so now we're moving on to the very last line of our chapter. कहते हैं कि द होली कुरान क्लियरली मेंशंस दिस एस्पेक्ट ऑफ हिज लाइफ, कि आप वसल्लम की ज़िंदगी का ये जो पहलू है उसको कुरान पाक में तफसीलन बयान किया गया है कि वी हैव इंडीड इन द मैसेंजर ऑफ गॉड a good example for anyone whose hope is in God and the final day. ठीक है, चैप्टर नंबर 33 एंड वर्सेस 21। तो वो कह रहे हैं, आपको लास्ट लाइन के अंदर उस बात को बयान करेंगे, कुरान मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का ये रुख बड़ा वाज़िया तौर पर बयान करता है कि यकीनन तुम्हारे लिए, ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेहतरीन नमूना है। जैसे हम नाइन्थ में भी इस बात को पढ़ते थे, बेहतरीन नमूना अमल मौजूद है हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह ताला पर और यौम आखिरत पर यकीन रखता है। ठीक है, अगर आपको यौम आखिरत पे यकीन है, आप ज़ाहिर बात है क़यामत से डरते हैं, आपका हिसाब होना है, तो आप फिर आप वसल्लम की ज़िंदगी को फॉलो करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उसी के अंदर हमारे पास बेहतरीन नमूना ज़िंदगी अवेलेबल है। यहाँ पे हमारा जो चैप्टर नंबर 1 है वो स्टूडेंट्स वाइंड अप होता है। स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन दिस लेक्चर। हमारा जो यूनिट नंबर 1 है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। लेक्चर नोट्स लिंक इज मेंशन इन द डिस्क्रिप्शन। फॉर एनी फर्दर क्यूरी यू कैन कॉल अस, ईमेल अस, मैसेज अस ऑन फेसबुक और इंस्टाग्राम। ऑल ऑफ दीज लिंक्स आर मेंशन्ड इन द डिस्क्रिप्शन। आई होप टू सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो, जिसके अंदर हम यूनिट नंबर 2 को इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे। अगर क्वेश्चंस के बारे में, मीनिंग्स के बारे में आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप नीचे कमेंट में मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको वहाँ पे ही गाइड कर दूँगा। आई होप टू सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफ़िज़।